अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ से मैं हूं मुनीब फारूक। नाज़रीन, 18 फरवरी 2008 को इलेक्शंस हुए और उसके बाद एक मुंतखब हुकूमत सामने आई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उसकी एलाइज की। बहुत ज़्यादा उम्मीदें थीं लोगों को इस हुकूमत से। अनफॉर्चुनेटली जो ग्राफ रहा है इन जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, इस हुकूमत का और जरदारी साहब का इन पर्टिकुलर, वो ऊपर जाने की बजाय नीचे की तरफ जा रहा है। इसके अंदर बहुत से फैक्टर्स इन्वॉल्व हो सकते हैं। कुछ ये बात तो माननी पड़ती है कि कुछ पॉपुलर डिसीजंस होते हैं, कुछ अनपॉपुलर डिसीजंस होते हैं, लेकिन कई जगह ये भी नोटिस किया जाता है कुछ मिसकैलकुलेशन भी होती है, कुछ गलत सियासी फैसले भी किए जाते हैं। क्या इस हुकूमत को इसके कोलिशन पार्टनर्स उतनी सपोर्ट दे रहे हैं जितनी की देनी चाहिए? क्या इस मुल्क के अंदर जो अपोजिशन मौजूद है वो बेजा तनकीद कर रही है इस हुकूमत की? इसके बारे में आज हम एक डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे। मेरे लर्नड पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, उनका इंट्रोडक्शन मैं आपको करवा देता हूं। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर रहमतुल्लाह काकड़ साहब, जो कि फेडरल मिनिस्टर हैं फॉर हाउसिंग एंड वर्क्स। सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ लाए। उनके साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर फैसल रजा आबदी साहब, जो कि पॉलिटिकल सेक्रेटरी हैं टू द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। इस पहली ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हमें ज्वाइन कर सकेंगे सदर अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद अहमद साहब। हम शुरू करते हैं आबदी साहब से। आबदी साहब, जिस तरह के मैंने पहले अर्ज किया, आपकी जब हुकूमत आई डेफिनेटली बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी इस हुकूमत से। क्या वजह है कि ग्राफ जो है इस हुकूमत का, ये पॉपुलर गवर्नमेंट नहीं रही? इसकी क्या वजह है? दरअसल बात यह है कि कतन इस चीज़ का तयन आप नहीं कर सकते ये ग्राफ गिराए या बढ़ाए। असल चीज़ ये होती है कि कोई भी हुकूमत जो है वो अपने पहले साल में मनसूबा साजी करती है, दूसरे साल में उसको प्रोडक्शन शुरू करती है, तीसरे साल में उसकी रसद आवाम तक जाती है, चौथे साल में एक मेजर परसेप्शन सामने आता है कि आप किस नहज पे चलें। अब जब हमें हुकूमत मिली तो आप ये जानते हैं कि तबाह हाल मैशियत थी, एक्सपोर्ट ज़ीरो थी और ख़जाना तकरीबन खाली था। लेकिन और सबसे अहम चीज़ कि पाकिस्तान से एक नामवर क़यादत जो थी, शहीद बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया था। तो पीपल्स पार्टी तो एक अपने ही सानहे में थी, उसके जो कारकुन थे, जियाले थे, वो अपनी शहीद कायद का काम अभी भुला नहीं पाए थे। तो ये बागडोर संभाली हमारे कायद आसिफ अली जरदारी साहब ने, और फिर उसको एक प्रॉपर तरीके से 6 महीने तक, 5 से 6 माह के दरमियान हमें सामना रहा एक डिक्टेटर का, जो मुसलसल साजिशें करता रहा ब्यूरोक्रेसी के तहत। बहरहाल जब वो रुखसत हुआ, और ये भी कारनामा पीपल्स पार्टी के सर था कि तीसरे आमिर को भी घर भेजा, और उसके बाद जब आने हुकूमत संभाली तो ये सवात और ये मालाकंड दीर फ्रंटियर का ये एक पोजीशन हमारे सामने आई पख्तूनख्वा सूबे की, और उसको बहुत कामयाबी के साथ ये बोल्ड डिसीजन जो है ये मर्द आइन आसिफ अली जरदारी साहब ने लिया। पूरे कौम की मशावरत से, पूरे कौम की उसमें मशावरत थी, और पाक फौज के साथ पाक फौज ने एक कामयाब ऑपरेशन किया जो अपने कामयाबी मराइल की तरफ है। इसके बीच में अगर कोई ये कहता है कि हमने नहीं किया कुछ, तो वो गलती पर। मुशर्रफ साहब के दौरे हुकूमत में 5 साल में 45,600 कॉन्टैक्ट मुलाजमीन रखे गए, लेकिन अब तक हम 95,000 नौकरियां, रोजगार जो है वो दहलीजों पे पहुंचा चुके हैं। इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की मद में अरबों रुपया गरीब आवाम तक पहुंचा चुके हैं। इसके अलावा तरक्याती काम बहुत तेजी से जारी है। हमने कहीं नाजमीन के फंड ब्लॉक नहीं किए, हमने उसको अपने कलेजे से बिल्कुल लगाया उनको, और उनके तरक्याती कामों को जो पेंडिंग में अक्सर हुकूमतें ये करती थी। आप साहब जो आप कह रहे हैं, बड़ी अच्छी पिक्चर वो लोगों के सामने जा रही है, लेकिन लोग आज सड़कों पे क्यों हैं? आप देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान, कराची के अंदर हैं, पंजाब के अंदर हैं, क्या वजह है? देखें जी, मैं आपको एक बात बताऊं, लोग सड़कों पे क्यों, एजुकेशन क्यों हो रही है? अगर आप कराची की बात करें तो कराची का 30% वाकई ये है एक फॉल्ट 70% पैदा कर रहा है उन ना दिखने वाले हाथों का, जो कि इसी को। कौन, आप बताइए कौन है ना दिखने वाले हाथ? वही हैं जो जिनके इदारों के अंदर मुफादात होते। और मैं तो फिर आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से कराची की केसी की इंतजामिया को एक बार फिर ये मैसेज करूंगा कि 70 अफसरों पे रिलाय ना करें। फौरी तौर पे ये 8,000 कॉन्टैक्ट मुलाजमीन जो हैं या डेली वेजेस मुलाजमीन, इनको कंफर्म कर दें, और ये मुलाजमीन जानते हैं कि इन फॉल्ट्स को कैसे दूर किया जा सकता है, ये आपका बाजू बनेंगे। मैं आपके प्रोग्राम से उनको मैसेज कर रहा हूं, एक बार पहले भी कर चुका हूं। तो रही बात पूरे मुल्क के अंदर, देखें बिजली का निजाम वाकई हम कह रहे हैं कि हम कमी पूरी नहीं कर सके, लेकिन मैं आपसे आज एक बात पूछता हूं, क्या ये हमारा पैदा करता था? आप 6 साल पहले एक घर में एक एसी होता था, आज 7 एसी है। कंस्ट्रक्शन बढ़ चुकी है, लेकिन पैदावार की सलाहियत का इजाफा नहीं किया गया। हम उसकी सलाहियत की तरफ जा रहे हैं, उसका इजाफा कर रहे हैं। मैं आवाम से कहता हूं कि हमने अगर आपसे कहा है कि 31 दिसंबर को, हमारा वजीर अगर ये कहता है, हमारा कायद ये कह रहे हैं कि 31 दिसंबर को इंशाल्लाह इसका खात्मा कर देंगे, उसमें भी वो डिफरेंट कॉन्ट्रडिक्शंस आते हैं। नहीं, उसमें देखें जो मुतालिका वजीर है उसका बयान अहम होता है, और सबसे बड़ी चीज मेरे कायद कह रहे हैं
وہ عوام کو یہ مطمئن کرنے کے لیے کافی ہے کہ 31 دسمبر کو ہم اس کا خاتمہ کر دیں گے. 3500 میگا واٹ کی اضافی آپ کہتے ہیں کہ حکومت، آپ سوال ہم سے کرتے ہیں جی کہ یہ کیا ہمارا پیدا کردہ ہے، لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ حکومت آپ کی ہے جناب، جواب آپ نے دینا ہے. دیکھیں اللہ دین کا چراغ نہیں ہوتا میرے بھائی. کسی بھی چیز کو پروڈکشن کے لیے اس کو چیز کو لایا جاتا ہے، پھر یہاں پہ اس کو پروڈکٹ کیا جاتا ہے، اس کو کنسٹرکٹ کیا جاتا ہے، اس کے بعد پیداواری عمل شروع ہوتا ہے. ہر چیز کا تعین اپنے حساب سے چل رہا ہے. ہم نے جو ایک فگر دیا ہے نا آپ کو، ایک ڈیٹ جو دی ہے، وہ اس چیز کو میچ کر رہی ہے. اور انشاءاللہ اللہ کی ذات سے یہ پورا یقین ہے کہ اس وعدے کو عملی طور پہ عملی جامہ پہنا کے آپ کہتے ہیں کوئی ایسا گراف وغیرہ نیچے نہیں گیا پاکستان پیپلز پارٹی کا، حکومت کا گراف نیچے نہیں گیا؟ قلم کاروں کی اگر کوئی جادوگری ہو تو میں نہیں کہتا، لیکن جہاں تک میں دیکھ رہا ہوں، میں خود راولپنڈی اسلام آباد کی سڑک گلیوں میں رات رات بھر گھوم کے کام کر رہا ہوں، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس کے لیے میں آپ سے آج دعویٰ کرتا ہوں کہ آپ ہمارے سینٹرل سیکریٹریٹ آئیے اور وہاں پوچھیے، سروے کیجیے، اور اس کو بھی چھوڑے تو ایک آپ کے سینٹرل سیکریٹریٹ میں آ کر میں لوگوں سے نہیں، وہاں پہ عوام آتی ہے نا، کارکنوں کے لیے تو علاقائی آپ کے ماشاءاللہ کارکن آتے ہیں، وہ تو لوئل ہیں آپ سے. نہیں، میں آپ کو ایک لوئل ہیں، چلیں اللہ کا شکر ہے. آپ آج پہلے کسی صحافی نے یہ چیز کہی کہ ہمارے کارکن نہیں، آپ کے کارکن آپ سے لوئل ہیں، انہوں نے کیوں کہنا ہے؟ وہ آج تک بی بی شہید سے آپ کے ساتھ لوئل ہیں. ورنہ آج تک تو یہ قلمکار یہ ثابت کرتے آئے تھے کہ ہمارا کارکنوں سے کوئی بہت بڑا خلیج ہو. اچھا کاکڑ صاحب آپ بتائیے، یہ جو اس وقت حکومتی نظام چل رہا ہے، عابدی صاحب تو کہتے ہیں ایسی کوئی بات نہیں، تعین نہیں ہو سکتا اس بات سے کہ حکومت پاپولر ہے یا ان پاپولر. آپ کے نزدیک آپ فیڈرل منسٹر بھی ہیں، حکومت پاپولر ہے یا ان پاپولر؟ دیکھیے پہلے یہ بتائیے کہ آپ نے فیصلہ کیا کیا ہے، میسج کیا کنوے کرنا ہے. اگر تو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہم یہاں بیٹھے ہوں کہ آپ اپنی عزت پہ اڑے رہیں کہ جی یہ میں اپنی عزت پہ نہیں اڑا، میں گزارش کرتا ہوں، میں اپنی عزت پہ نہیں اڑا، میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں. اس وقت ایک گلہ ہمیں میڈیا سے ہے کہ وہ بالکل نیوٹرل کمپین جو ہے وہ نہیں چلا رہی ہے. اچھا آپ کو کیا لگتا ہے یہاں پر کیا چیز نیوٹرل نہیں ہوگی؟ دیکھیے آپ ہماری اچھی چیزوں کی کیوں تعریف نہیں کرتے؟ آپ کیوں نہیں کہتے کہ یہ پاکستان جو ہے دنیا کا سب سے بڑا زرعی ملک تھا، گزشتہ 8 یا 9 سالوں میں ہم دانے دانے کے امپورٹ کے محتاج ہو گئے تھے. اس حکومت کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ نہ صرف یہ ملک گندم میں خود کفیل ہوا، بلکہ ہمارے پاس 3.5 لاکھ میٹرک ٹن گندم جو ہے، ملین میٹرک ٹن وہ پڑا ہے، اور ہم ایکسپورٹ کے لیے اس کے سوچ رہے ہیں. آپ اس بات کو کیوں نشاندہی نہیں کرتے کہ گزشتہ 8 سالوں میں ان حکومتوں نے یا 9 سالوں میں 1 میگا واٹ بجلی پیدا کیوں نہیں کی، اور کیوں لوگ اس حکومت کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں؟ کیوں ان کا آپ بتائیے اس پروگرام کے توسط سے لوگوں کو بتائیے، میں یہی لوگ جو نالا ناراض ہیں آپ انہیں بتائیے. دیکھیے ہم نے جب ٹیک اوور کیا اس وقت آئل کے پرائسز جو ہے وہ 86.60 پہ چل رہے تھے. ہم نے اس کو جو بھی وجوہات ہیں اس کی 26 روپے پر لیٹر سبسڈی دی ہے. ہمیں جب ورثے میں ملی یہ حکومت تو 275 بلین ہم مختلف آئل ریفائنریز اور آئل کمپنیز کو پے کر چکے ہیں، یعنی 2 کھرب اور 75 ارب روپے ہم پے کر چکے ہیں، اور 15 ارب روپے ہمیں اب مزید پے کرنے ہیں. یہ سارے بوجھ ہم پہ ڈالے گئے ہیں. بد انتظامی کا جو عالم تھا، یا جوڈیشری کے ساتھ جو سلوک روا رکھا گیا تھا، یا اور حکومتی اداروں میں جو فرد واحد کی حکمرانی کے نتیجے میں جو چیزیں درہم بھرم تھی، اب سسٹم کو اسٹریم لائن کرنے کے لیے. یہاں پر میں نے ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد ناظرین دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، مزید اس ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے.